दिलों की हर पुकार को जिसने सुना, वो करम का पीकर, वो गहराई का समंदर, हजरत बाबा फरीद गंज शक्र। उनकी जिंदगी के हर लम्हे में ऐसी मिठास थी जो हर दर्द को पगला देती थी। जो भी उनके दरबार पर आता वो कभी मायूस वापस न जाता। वो ऐसी हस्ती थे जिनकी दुआओं से सोखी जमीन पर बारिश होती थी और जिनकी निगाहें इंसान के दिल की हर चोट को महसूस कर लेती थी। हजरत बाबा फरीद गंज शक्र एक नाम जो न सिर्फ सूफी अज़म का नुमाइंदा है बल्कि इंसानियत और हमदर्दी का पैगाम भी है। वो ज़माना जब दुनिया अंधेरों में डूबी हुई थी, लोग रास्ते तलाश कर रहे थे, तब बाबा फरीद ने चिराग बनकर रोशनी फैलाई। उनके अल्फाज सिर्फ आवाज न थे बल्कि वो इंसानी दिलों की धड़कनें बन गए। उनकी जिंदगी हमें सिखाती है कि हकीकी ताकत किसी मौजज़े में नहीं बल्कि इंसान के दिल में छिपी हुई इस हमदर्दी में है जो दूसरों के दर्द को महसूस कर सके। बाबा फरीद की जिंदगी जितनी सादा इतनी ही अजीम थी। पंजाब के एक छोटे से गांव से उठकर उन्होंने पूरी दुनिया को अपने सच्चे प्यार, हमदर्दी और सब्र का सबक पढ़ाया। लोग उनके पास अपनी परेशानियां लेकर आते थे और वो अपनी दुआओं से उनकी जिंदगी में रोशनी भर देते थे। उनकी पैदाइश 1173 में हुई और बचपन से ही उनके दिल में अल्लाह के लिए गहरा प्यार था। वो रोजाना घंटों तक मुराकबा करते और अल्लाह की इबादत में मशगूल रहते। उनके मुर्शिद हजरत ख्वाजा क़ुतबुद्दीन बख्तियार काकी से उन्होंने रूहानियत का गहरा इल्म हासिल किया। इबादत की इस खामोशी में एक आवाज थी जो सीधी अल्लाह से जा मिलती थी। बाबा फरीद ने कभी दुनिया की दौलत नहीं मांगी, न ही खुद को बड़ा दिखाने की कोशिश की। उनकी सबसे बड़ी दौलत उनका मेहरबान दिल था और वो दुआएं जो उनके दरबार से हर किसी को मिलती थीं। कहा जाता है कि उनकी ज़बान में ऐसी मिठास थी कि जैसे ही वो बोलते वो शहद की तरह दिलों पर असर करती। यही वजह है कि उन्हें गंज शक्र कहा जाता है, मिठास का खजाना। उनकी दुआओं से हर दुख दर्द दूर हो जाता था। एक मर्तबा एक गरीब औरत जिसकी गाय ने दूध देना बंद कर दिया था, बाबा फरीद के दरबार पर आकर जार व क़ितार रोने लगी। बाबा फरीद ने उसे मोहब्बत से देखा और नरमी से कहा, जा अपनी गाय का ख्याल रख। और जब वो घर पहुंची तो उसकी गाय ने दोबारा दूध देना शुरू कर दिया। ये वाक़या आज भी हमें सिखाता है कि बाबा फरीद की हमदर्दी और कर्म कभी किसी को मायूस नहीं करती। बाबा फरीद की जिंदगी एक चिराग की मानंद है जो आज भी हमारे दिलों को रोशन कर रहा है। उनकी मोहब्बत, उनका आशीर्वाद आज भी उसी तरह हर दिल तक पहुंचता है जैसे सदियों पहले पहुंचता था। जो एक बार उनके दरबार पर आता है वो कभी खाली हाथ नहीं लौटता। अस्सलामु अलैकुम दोस्तों, आप सभी का हमारे नोटबुक लाइफ यूट्यूब चैनल में तहे दिल से खुश आमदीद हैं। वीडियो पसंद आया है तो चैनल को सब्सक्राइब, लाइक एंड शेयर करना ना भूलें। आज हम एक ऐसी कहानी सुनाने जा रहे हैं जिसे सुनकर आपके दिल को सुकून मिलेगा और आपकी आंखों में आंसू भी आएंगे। ये कहानी है हजरत बाबा फरीद गंज शक्र और एक दूध वाली औरत की, जिसकी किस्मत ने एक अनोखा मोड़ लिया। हजरत बाबा फरीद का नाम सुनते ही दिल में एक सुकून की लहर दौड़ जाती है। उनके दरबार पर आने वाला हर इंसान मायूस नहीं लौटता। हजरत बाबा फरीद की जिंदगी एक हमदर्दी की मिसाल है और उनकी जिंदगी का हर लम्हा एक प्यारा सबक सिखाता है। एक बार का जिक्र है कि जब बाबा फरीद की दरगाह की शहरत दूर दूर तक फैल चुकी थी, लोग अपनी मुश्किलात लेकर वहां आने लगे थे। एक गरीब औरत जो अपने बच्चों का पेट भरने के लिए दूध बेचती थी, बाबा फरीद की दरगाह पर आई। इसकी गाय ने अचानक दूध देना बंद कर दिया था। एक माँ की परेशानी और उसकी मुश्किलात साफ दिखाई दे रही थी। इस औरत ने बाबा फरीद से कहा, बाबा, मेरे पास सिर्फ यही गाय थी जिसका दूध बेचकर मैं अपने बच्चों का पेट भरती थी।
اب جب کہ وہ دودھ دینا بند کر چکی ہے تو میرے بچوں کی بھوک کا حل کیا ہوگا؟ بابا، آپ سے میری گزارش ہے، میری مدد کیجیے۔ بابا فرید نے اس کی باتیں غور سے سنے اور اس کی دعا کا اثر دل میں محسوس کیا۔ بابا فرید نے بڑے سادگی سے کہا، یہ جا اپنی گائے کا دھیان رکھنا، وہ پھر سے دودھ دے گی۔ یہ سادھارن سا جھوملا اور عورت کو ایک عجیب سا یقین ملا۔ اس نے بابا کے الفاظ کو دل سے قبول کیا اور اپنی گائے کے پاس لوٹ آئی۔ جیسے ہی اس نے اپنی گائے کو دیکھا، وہ دوبارہ دودھ دینے لگی تھی۔ اس کی آنکھوں میں خوشی کے آنسو تھے اور اس نے فوراً اپنے بچوں کے لیے دودھ نکالنا شروع کیا۔ اس واقعے کے بعد اس عورت کی زندگی میں خوشی کی لہر دوڑ گئی۔ گاؤں میں یہ کہانی جنگل کی آگ کی طرح پھیل گئی۔ لوگ اب بابا فرید کی کرامت کے بارے میں بات کرنے لگے۔ بابا فرید کا نام اور بھی عقیدت کے ساتھ لیا جانے لگا۔ ان کی درگاہ پر آنے والے لوگ اب صرف معجزے کی ہی نہیں بلکہ سچی عقیدت اور ہمدردی کی بھی امید کرنے لگے۔ بابا فرید گنج شکر ایک ایسا نام ہے جو سنتے ہی دل میں سکون اور عقیدت کی لہر دوڑ جاتی ہے۔ ان کی زندگی جیسے محبت بھری ایک کتاب ہو جس کے ہر صفحے میں انسانیت، رحمت اور اخلاص کی مٹھاس شامل ہے۔ وہ ہندوستان کے عظیم صوفی بزرگوں میں سے ایک تھے جنہوں نے اپنی روحانی طاقتوں اور محبت سے لاکھوں دلوں کو جیتا۔ ان کی زندگی ایک ایسی روشنی تھی جو آج بھی ہمیں صحیح راستہ دکھاتی ہے۔ بابا فرید کا پیدائش 1173 میں پنجاب کے ایک چھوٹے سے گاؤں میں ہوئی تھی اور ان کا اصل نام شیخ فرید الدین مسعود تھا، لیکن لوگ محبت سے انہیں گنج شکر کہنے لگے، یعنی شکر کا خزانہ۔ یہ لقب صرف ان کی گفتار کی مٹھاس کے لیے نہیں بلکہ ان کے دل کی مٹھاس کا علامت تھا۔ بچپن سے ہی وہ اللہ کی عبادت میں اتنے مگن تھے کہ دنیا کی ظاہری چیزیں ان کے لیے بے معنی ہو چکی تھیں۔ ان کی والدہ بی بی مریم نے انہیں روحانیت کے اس راستے پر چلنے کی تحریک دی جہاں صرف اللہ کی محبت اور انسانیت کی خدمت تھی۔ بابا فرید کی ریاضت اور عبادت اس وقت اور گہری ہو گئی جب وہ اپنے مرشد حضرت خواجہ قطب الدین بختیار کاکی کے مرید بنے۔ وہاں سے ان کی روحانی سفر نے نئی بلندیوں کو چھوا۔ انہوں نے اپنی روح کی گہرائیوں میں جا کر خدمت، ریاضت اور محبت کی حقیقت کو سمجھا، اور ایک دن ان کے مرشد نے انہیں اپنا روحانی جانشین مقرر کیا۔ بابا فرید نے یہ وراثت اتنی عاجزی اور سادگی سے قبول کی جیسے وہ ہمیشہ سے ان کی منتظر تھی۔ ان کی مٹھاس کی ایک کہانی بہت مشہور ہے۔ جب وہ سخت ریاضت میں مصروف تھے، ان کی والدہ نے انہیں ایک بار کھانے میں شکر رکھنے کا مشورہ دیا تاکہ ان کی عبادت میں کوئی کمی نہ ہو، لیکن بابا فرید جو سخت ریاضت میں مشغول تھے نے اس شکر کو بھی ہاتھ نہیں لگایا۔ جب ریاضت مکمل ہوئی اور انہوں نے کھانا کھایا تو ہر لقمے میں جیسی مٹھاس کا احساس ہوا۔ اس واقعے کے بعد لوگ انہیں گنج شکر کے نام سے پکارنے لگے اور یہ نام بابا فرید کی محبت اور رحمت کا علامت بن گیا۔ بابا فرید کی زندگی صرف کرامات اور معجزات سے بھرپور نہیں تھی بلکہ وہ انسانیت کی سچی خدمت کا جیتا جاگتا نمونہ تھے۔ جو بھی ان کے دربار میں آتا خالی ہاتھ نہیں جاتا۔ ایک بار ایک غریب عورت آئی جس کی گائے نے دودھ دینا بند کر دیا تھا۔ اس نے اپنی ساری مشکلات بابا فرید کو بتائی۔ بابا نے بس محبت سے کہا، جا اپنی گائے کا خیال رکھ، اور جیسے ہی وہ عورت گھر پہنچی، گائے نے دوبارہ دودھ دینا شروع کر دیا۔ اس چھوٹے سے واقعے میں بابا فرید کی رحمت اور کرم کی جھلک نظر آتی ہے، اور یہ ہمیں سکھاتا ہے کہ سچا معجزہ انسان کے دل میں بسنے والی رحمت ہے۔ بابا فرید کی زندگی کا ہر پہلو ایک سبق ہے۔ انہوں نے کبھی بھی دنیوی دولت اور آسائش کی طلب نہیں کی بلکہ اپنے دل کی سادگی اور روح کی پاکیزگی میں ہی سچا سکون پایا۔ ان کا پیغام ہمیشہ یہ رہا کہ انسان کی سب سے بڑی دولت اس کا محبت اور خدمت ہے۔
और यही मोहब्बत, यही रहमत आज भी उनके दरबार में आने वाले हर शख्स को नसीब होती है। उनके महबूब मुरीद हजरत निजामुद्दीन औलिया के साथ उनका रिश्ता उस्ताद व शागिर्द से भी बढ़कर था। उन्होंने हजरत निजामुद्दीन औलिया को अपने इल्म और मोहब्बत का वो बीश कीमत खजाना दिया जो उन्होंने अपने मुर्शिद से हासिल किया था। बाबा फरीद ने अपने आखिरी वक्त में अपने मुरीदों से कहा था, तुम लोग मेरी सांसें नहीं बल्कि मेरे दिल की धड़कनें हो। मैं उस दुनिया से जा रहा हूं, लेकिन मेरा मोहब्बत और दुआएं हमेशा तुम्हारे साथ रहेंगी। जब दुनिया में कशीदगी, तकसीम और बेचैनी का सामना है, बाबा फरीद की तालीमात एक रोशनी के मीनार की तरह हमें रास्ता दिखाती हैं। उनकी जिंदगी, उनकी रहमत और उनकी मोहब्बत हमें ये याद दिलाती हैं कि चाहे दुनिया कितनी भी बदल जाए, इंसानियत और खिदमत का रास्ता कभी पुराना नहीं होता। बाबा फरीद का मोहब्बत आज भी हवाओं में बसा हुआ है। उनकी मिठास आज भी हमारे दिलों में गूंजती है और उनकी दुआएं आज भी उसी तरह असर करती हैं जैसे सदियों पहले क्या करती थीं। मेरे साथियों, आप सभी का बहुत बहुत शुक्रिया वीडियो को पूरा देखने के लिए। वीडियो पसंद आया है तो चैनल को सब्सक्राइब, लाइक एंड शेयर करना ना भूलें।